तो हम आपके साथ कंधे के साथ कंधा मिला कर चले। वाह, आप हमें लेकर समुद्र में कूदना चाहे तो हम इसमें कूद जाए। बेशक जी, बिल्कुल। आपने इतनी जबरदस्त ये वाली, सॉरी मैं आपकी बात बीच में शायद काट गया, कि आपने ये जो बात की है, इससे ये वाला किस्सा जब मैं सुनता हूँ तो मेरे रोंगटे कई दफा खड़े हो जाते हैं। बिकॉज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुझे याद है, जो वाकये में था, आप मुझे करेक्ट कीजिएगा, चेहरा चमक उठा था इस साद बिन माज की इस एक छोटी सी बात को सुनने के बाद, कि अल्लाह के नबी इतने वो खुश हो गए और इतने वो मतलब, और फिर उनको शायद गालिबन वो रिवायत भी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे आज अल्लाह ने बशारत दी है कि या हमें ये माल मिलेगा या ये फौज मिलेगी और इनके साथ है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा व्यूअर्स आपसे एक चीज़ मैं बता चलूँ, जो अभी इन्होंने अब्दुल मालिक साहब ने हमें जो किस्सा सुनाया है, ये किस्से नहीं हैं। इन किस्सों में एक बहुत बड़ी हिकमत पोशीदा है। और मैं फिर जब हम रोल मॉडल की बात करते हैं तो मैं एज अ लीडर साद बिन माज को एज अ लीडर रोल मॉडल देखते हुए मैं आपको ये बताऊं कि एक लीडर की ये क्वालिटी, जिस तरह अब्दुल मालिक साहब ने बताया, एक उन्होंने फौरन भांपा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे यानी कि अंसार से मुखातिब हैं, उनको अंसार का जवाब चाहिए। और इतनी बड़ी महफिल में और कोई ये नहीं भाप सका। तो एक अच्छे लीडर की ये एक निशानी है कि वो अपने ऊपर और नीचे और आसपास हर तरफ से होशियार होके जो है ना वहाँ इस तरह से हो, और उसको हर चीज़ की समझ बूझ हो और मामला फहमी हो, और वो फिर उसके बाद इनिशिएटिव ले। फिर उन्होंने फौरन इनिशिएटिव लिया। फिर आप ये देखिए कि एक लीडर की और जबरदस्त निशानी है, अब्दुल मालिक साहब मुझे इस पर करेक्ट करेंगे अगर मैं उसमें मिस्टेक हो रही हो, कि उन्होंने अंसार के बिहाफ पे खड़े होकर इतना बड़ा दावा कर दिया, और उनको ये पता था कि मेरी कौम इतनी मेरी इज्जत या मेरा प्यार या मुझसे एहतराम करती है कि जब मैं कहूँगा, यानी ये वो इश्क है या ये वो प्यार है जो एक ऐसे लीडर के साथ जिससे कौम प्यार करती है। वो नहीं जो डंडे का लीडर बनता है, उसकी हम यहाँ बात नहीं कर रहे। वो लीडर जिससे कौम प्यार करती है, जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अब्दुल मालिक साहब आपको शायद याद होगा, मैं थोड़ा नामों के मामले में वीक हो जाता हूँ। जब वो सुलह हुदैबिया के वक्त में वो आया था, कुरैश की तरफ से एक बंदा जी, उर्वा बिन मसूद, बिल्कुल, जिसने कहा था कि तुम इसको कि अल्लाह के ये मैंने एक कमाल अजीब चीज देखी कि लोग इन पे मरते हैं, और जो इनसे प्यार करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इस कौम के साथ हम नहीं लड़ सकते या हम इनसे नहीं जीत सकते। तो गालिबन साद बिन माज में भी उस क्वालिटी की कोई झलक नजर आती है मुझे। क्या ख्याल है आपका? इसमें कोई शुबे वाली बात ही नहीं है कि साद बिन माज अपनी कौम के इंतहाई ज्यादा पसंदीदा, इंतहाई महबूब लीडर थे, इंतहाई महबूब कायद थे। उनकी कौम उनके इशारे पर चलने वाली थी। बेशक। तो इसलिए मोहम्मद अली साहब, इसमें कोई शुबा नहीं है कि हमने जिस रोल मॉडल की बात की है, और फिर ये बात एक देर में ये भी रहे, ये अंदाज होता है लीडर की खूबी होती है कि लीडर वो बात करता है जो उसकी कौम, उसके अवाम चाहते हैं। उनको पता था कि मेरे जो फॉलोअर हैं, जो अंसार हैं, उनकी वही जबान है, वही उनके दिल की आवाज है जो मैं कह रहा हूँ। और फिर एक बात भी ध्यान में ये रखें, ये जो जुमले मैंने अभी आपके सामने और हजरत साद बिन माज की जबान से जो निकले हुए जुमले, एक हकीकी मर्द मुजाहिद की जबान से निकले, दिल की गहराई से निकले हुए। और फिर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ये कलमात सुनकर खुश हो जाते हैं, खुशी की लहर दौड़ गई, अल्लाह के रसूल का दिल बाग बाग हो गया। और फिर आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह का नाम लेकर खुशी से चलो, अल्लाह ताला ने मुझसे दो ग्रोहों में से एक का वादा किया है, या तो हमें अबू सुफियान का काफिला और उसका माल और दौलत मिलेगा, या मुशरिकीन का वो लश्कर जो मक्का मुकर्रमा से आ रहा है ना, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह उस पर हमें गलबा देगा, हमें फतह मिलेगी। और आपके अल्फाज कुव्वत, यकीन, ताकत, इसको कहते हैं अल्लाह की रहमत के ऊपर। आपने फरमाया, अल्लाह की कसम इस वक्त गोया मैं कुफार की कत्ल गाहें देख रहा। अल्लाह अकबर। और मोहम्मद अली साहब उसके बाद इस्लामी लश्कर बदर की तरफ रवाना हो गया। बेशक जी,
یہ غزوہ بدر جو ہے اس میں، اور پھر میرے خیال ہے غالباً غزوہ احد میں سعد بن معاذ اگین وہاں پر ہمیں نظر آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بنے کھڑے ہوئے. میرا خیال ہے وہ بھی بڑا زبردست. اس سے پہلے کہ ہم غزوہ احد کی طرف جائیں، جی جی ابھی بدر کے میدان کے اندر ہم نے پہنچے نہیں ہیں، اس لیے کہ سعد بن معاذ یہ وہ شخصیت تھی جو بڑی دور رس سوچ کے مالک تھی. بے شک. ابھی بدر کے میدان میں پہنچ گیا، لشکر پہنچ گیا. جی اب یہ شخصیت اس پورے، اور مجھے الحمدللہ اتفاق ہوا ہے، کئی دفعہ اتفاق ہوا ہے، لیکن میں نے ایک کام کیا. میں ایک دفعہ وہاں پر گیا، میں نے وہاں کے ایک مقامی آدمی کے ساتھ، اچھا اللہ خیر دے، بنو غفار کا تھا وہ آدمی، وہاں پر اسکول ٹیچر تھا 26 سال سے. اچھا تو میں نے بولا کہ جی مجھے بدر کے میدان کا نقشہ میں نے بنانا ہے. چنانچہ ہم وہاں پہ اترے، باقاعدہ ہم وہاں پہ کھڑے ہوئے، کس جگہ عتبہ تھا، کس جگہ شیبہ تھا، کس جگہ ولید تھا، کہاں پہ مقابلہ ہوا، کہاں پہ وہ چھپر تھا. اور یہ چھپر جس کو مرکز قیادت کا نام دیا گیا ہے، مولانا سفیر رحمان مبارک پوری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب رحیق المختوم کے اندر اس کو نام دیا ہے مرکز قیادت. اور یہ مشورہ دینے والے پتہ کون ہے؟ یہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ. میں عجیب اس شخصیت، میں نے جب عرض کیا نا رول ماڈل کی بات کرتے ہیں، تو ہمارا رول ماڈل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، اور سوچ یہ رہی ہے کہ ہمیں فتح بھی ہو سکتی ہے، شکست کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، تجویز پیش کرتے ہیں. اللہ کے رسول ہم آپ کے لیے ایک چھپر تعمیر کر دیں جس میں آپ تشریف رکھیں، ہم آپ کے پاس آپ کی سواریاں بھی تیار رکھیں گے، اس کے بعد ہم لڑائی کریں گے، دشمن کے ساتھ ٹکر لیں گے. اس میں کوئی شبہ نہیں، ہمیں یہ پسند ہے کہ پتہ ہمیں ملے، لیکن خدا نہ خاصا جنگ ہے نا، جنگ کے اندر فتح بھی ہو سکتی ہے اور شکست بھی ہو سکتی ہے. کہنے لگے اگر خدا نہ خاصا دوسری صورت پیش آ جائے تو آپ ایسا کیجیے گا کہ آپ فوراً سوار ہو کر ہماری قوم کے ان لوگوں کے پاس تشریف لے جائیں جو مدینہ شریف میں پیچھے رہ گئے. اور یہ اس مرد مجاہد نے، اس ہمارے رول ماڈل نے ادا کیا، اور وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ جی جی کہتے ہیں اللہ کے رسول مدینہ میں پیچھے رہ جانے والے لوگ ہم سے زیادہ آپ سے محبت کرتے ہیں. انہیں یہ معلوم ہوتا، اندازہ ہوتا کہ آپ جنگ کے لیے جا رہے ہیں تو وہ ہرگز پیچھے نہ رہے. اللہ تعالیٰ کے ذریعے آپ کی حفاظت فرمائے گا، وہ آپ کے خیر خواہ ہوں گے اور آپ کے ساتھ مل کر جہاد کریں. اللہ. اور اب یہ دیکھیے کہ یہ بھی کمال بات ہے کہ ویورز آپ اس بات پہ فوکس کریں، غور کریں کہ وہ چاہتے تو یہ کہہ سکتے تھے کہ جی وہ لوگ کمزور تھے یا کچھ تھے، لیکن انہوں نے اپنی قوم کی بھی عزت رکھی، اور انہوں نے وہ فیکٹس اور ان کو پتا تھا کہ وہ اس وجہ سے پیچھے رہے. مطلب میں تو وہی آپ والی بات ہے کہ کس کس چیز پہ پھر ان کی وہ معاملہ فہمی. اور سب سے جو مجھے خوبصورت بات اس میں لگی وہ یہ کہ پریکٹیکل، لیڈر ہیز ٹو بی اے پریکٹیکل پرسن. وہ خیالاتی دنیا میں نہیں رہتا. تو وہ اتنے پریکٹیکل تھے کہ جنگ ہے، ہم جیت گئے تو بسم اللہ، ہار گئے تو بھی ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہمیں کیا روٹ لینا ہے. سو پلاننگ. اور اس بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا. بے شک. اور فوری طور پر اس کے اوپر عمل ہوتا ہے کیونکہ وقت بالکل تھوڑا تھا، اگلے دن سے جنگ ہونے والی تھی. بالکل یہ ایک دن پہلے کی بات ہے. اور چنانچہ ان کی اس تجویز کے اوپر اور بدر کے میدان سے قدرے شمال کی جاتی، میدان جنگ سے ایک شمال کی طرف ایک اونچے ٹیلے کے اوپر چھپر بنا دیا گیا. عربی زبان کے اندر محمد علی صاحب اس کو عریش کہتے ہیں، عریش. اور یہ چھپر ایک ایسی جگہ، میں نے عرض کیا نا، اس جگہ تو اب سعودی حکومت نے بہت خوبصورت مسجد بنا دی ہے. اچھا. اور مجھے یاد ہے کہ ہم نے مغرب کی نماز وہاں پہ پڑھی، اور سبحان اللہ وہ نماز مجھے کبھی اس لیے نہیں بھولتی کہ نماز کے دوران میں سوچ رہا ہوں عبدالوہاب ہو سکتا ہے کہ یہ وہ سجدہ جس جگہ تو سجدہ کر رہا ہے
मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ पे कदम हो और तू उनके कदमों के ऊपर आज सजदा दे रहा है। ओए होए होए। वो जो लज्जत थी ना, इस बात को कई साल गुजर चुके हैं। अब छप्पर एक ऐसी जगह पर था जहां से पूरा मैदान जंग दिखाई देता था। ये मरकजी कमान का हेडक्वार्टर भी था। अच्छा, एक और अगली बात, मरकजी की आदत बन गया, अब इसकी हिफाजत कौन करेगा? इसकी हिफाजत करनी चाहिए कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल भाई, यानी ये एक ऐसा फलसफा था। और यहाँ पे इस बात को ज़हन-नशीन कर लीजिए, हमारे जो सामीन हैं, हमारे जो नाज़रीन हैं, कि ये एजाज भी हमारे इस रोल मॉडल साद इब्ने मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मिलता है कि उनकी कमांड में, ही इज द कमांडर, उनकी कमांड में अंसारी नौजवानों का एक दस्ता तैनात किया जाता है, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि गफलत में कोई दुश्मन अल्लाह के रसूल को तकलीफ पहुंचा सके। अल्लाह अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाह वाह। और मतलब वही बात है कि खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। यानी ये ऐसा रोल मॉडल है कि इनकी हर अदा अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फेवरेट और उनकी खुशनुदी के लिए